बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 सितंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें थीं, चूँकि आज एक अहम इजलास था और उस अहम इजलास में दरख्वास्तें समाअत के लिए मुकर्रर होनी थी, उस इजलास से पहले ही रिजेक्ट कर दिया गया है रजिस्ट्रार की जानिब से। साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर की जानिब से भी आइनी तरमीम को बाकायदा तौर पर चैलेंज कर दिया गया है। और आइनी तरमीम को आज दो बड़े झटके पहुँचे हैं। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और इत्तेहादी मिल गया है, आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ एक बड़ी सियासी जमात साथ खड़ी हो गई है, जबकि आज वकला ने बाकायदा तौर पर तहरीक का आगाज़ कर दिया। तमाम सूबों के वकला आज जमा थे लाहौर में, उसका अहवाल भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये फ़ैसला किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा की, उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि वो इस सारे मामले को लेके जा रहे हैं। चूँकि ना कौमी असम्बली मुकम्मल है, ना सेनेट मुकम्मल है, इस वजह से वो इस मामले को लेके जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत बतौर हुकूमत चैलेंज करने जा रही है इन तमाम तरमीम को। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने मुजवज़ा आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट से रजू करने का फ़ैसला कर लिया। सूबाई काबीना ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास हुआ। इजलास में अरकान ने कहा कि कौमी असम्बली और सेनेट दोनों ऐवान नामुकम्मल हैं। अब तक PTI को मखसूस नशिस्तें नहीं दी गई, इसलिए पार्लियामेंट में कोई भी आइनी तरमीम मंजूर नहीं की जा सकती। सूबाई काबीना ने डबट मैनेजमेंट फ़ंड क़याम और कवायद की मंजूरी दे दी। मुजवज़ा फ़ंड के कंट्रोल, इंतज़ाम, इस्तेमाल और निगरानी के हवाले से है। इसके अलावा वफाकी हुकूमत ने इंतहाई गरीब और सैलाब से मुतासर ख़ानदानों के लिए 118.4 मिलियन अमरीकी डॉलर कर्ज़ लेने की पेशकश की थी। पेशावर काबीना ने उसके ऊपर भी जो इस्लामी तरक्याती बैंक से कर्ज़े की पेशकश को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा हम अपने सूबे के लोगों को मकरूज़ करके कोई भी फ़ायदा नहीं पहुंचाना चाहते, हम अपने सूबे को मकरूज़ नहीं करना चाहते। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपोजिशन लीडर पंजाब से, उनकी जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। मुजवज़ा आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ एक और दरख्वास्त दायर हुई है, जिसमें इस्तदा की गई है कि वफाकी हुकूमत को ये तरमीम पार्लियामेंट में पेश करने से रोका जाए। पंजाब असम्बली के अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के सदर शेख इम्तियाज़ महमूद ने मुजवज़ा आइनी तरमीम के मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रजू किया है। सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त वकील अज़हर सिद्दीक और सिविल सोसाइटी के सदर अब्दुल्ला मलिक भी दरख्वास्त गुजारों में शामिल हैं। दरख्वास्त में वफाकी वजारत कानून, चारों सूबों को फ़रीक बनाया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली, सेनेट, प्रिंसिपल सेक्रेटरीज़ और वज़ीर आज़म और सदर भी फ़रीक़ैन में शामिल हैं। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि मुजवज़ा आइनी तरमीम को आइन पाकिस्तान के बरखिलाफ़ करार दिया जाए और वफाकी हुकूमत को मुजवज़ा आइनी तरमीम पार्लियामेंट में पेश करने से रोका जाए। दरखास्तों में मौक़िफ़ अपनाया गया कि करारदाद मकासद के तहत अदलिया की आज़ादी आइन पाकिस्तान का बुनियादी जुज़्व है, लिहाजा दोनों ऐवानों से पास होने की सूरत में आइनी तरमीम के निफाज को रोका जाए। दरख्वास्त में कहा गया कि आइन के आर्टिकल 238 और 239 में तरमीम अदलिया की आज़ादी को तबाह कर देंगी। पार्लियामेंट आइन पाकिस्तान के बुनियादी जुज़्व में तरमीम करने का अख्तियार नहीं रखती। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि पार्लियामेंट रियासत के एक अहम सतून को कमज़ोर करने का अख्तियार नहीं रखती। जजेस की तकर्री का अमल किसी किस्म की भी सियासत से पाक होना ज़रूरी है। सुप्रीम कोर्ट में दायर दरख्वास्त में कहा गया कि जुडिशल कमीशन में अरकान पार्लियामेंट की शमूलियत अख्तियारात की तकसीम के असूल के मुनाफी है। जजेस की रिटायरमेंट की उम्र में तोसी भी आइन पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी है। दरख्वास्त में कहा गया कि वफाकी आइनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट को मुतवाज़ी तौर पर चलाने से इंसाफ का निज़ाम मफलूज होकर रह जाएगा। ये तमाम तरमीम खुफिया और रात के अंधेरे में तैयार की गई है, जो कि बदनीयती का सबूत हैं। इससे पहले जो है वो 6 मेंबरान पाकिस्तान बार कौंसिल के भी दरख्वास्त दायर कर चुके हैं और उनकी दरख्वास्तों को नाकाबिल समाअत करार दे दिया है और ये नाकाबिल समाअत करार दिया गया है, एतराज़ात के साथ वापस कर दिया है रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने। आज जुमेरात है, हर जुमेरात को जो 3 रुकनी कमेटी है वो बैठती है और 3 रुकनी कमेटी फ़ैसले करती है। अब ये ख़बरें भी सामने आई हैं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून में एक सदारती ऑर्डीनेंस के ज़रिए तरमीम की जा रही है, जिसके बाद जो 3 रुकनी कमेटी के अख्तियार है केसेस को समाअत के लिए मुकर्रर करना और बाकी सारी चीज़ें, उसको ख़त्म किया जा रहा है और तमाम अख्तियारात वापस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दिए जा रहे हैं और ये सदारती ऑर्डीनेंस के ज़रिए ये सारा कुछ किया जा रहा है। उसमें अब ये पेशरफ सामने आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब मज़ीद जो कानूनी चीज़ें हैं
چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فل کورٹ مہر ثبت کر چکا ہے قاضی فیصل صاحب کی سربراہی میں، جو اکثریتی نہیں بلکہ مشترکہ طور پر متفقہ فل کورٹ یہ کہہ چکا ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون درست ہے۔ اب اس میں ترمیم ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ایک ایکٹ کو بھی ختم کرنا اور سپریم کورٹ کے فیصلے کو ختم کرنا، یہ انتہائی ایک نیا کام ہوگا، لیکن خوفزدہ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں 3 رکنی کمیٹی کا اجلاس ہونا تھا۔ اس سے پہلے ہی رجسٹرار سپریم کورٹ نے جو درخواست ہے وہ اگر وہاں پڑی ہوتی تو اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا جاتا۔ اس درخواست کو مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواست کو مفروضہ قرار دے کر واپس کر دی اور کہا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان کا حق ہے کسی بل کو منظور کریں، ان پر قانون سازی نہ کرنے کی پابندی نہیں لگائی جا سکتی۔ مجوزہ آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا، تاہم درخواست کو سپریم کورٹ نے اعتراضات کے ساتھ واپس کر دیے۔ 8 اعتراضات لگائے گئے ہیں۔ رجسٹرار آفس نے کہا ہے کہ مجوزہ قانون پارلیمنٹ میں پیش بھی نہیں ہوا۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان کا حق ہے کہ کسی بل کو منظور کریں، اراکین پارلیمنٹ کو فریق نہیں بنایا جا سکتا، قانون سازی مقننہ کا حق ہے، لیجسلیشن کا حق ہے۔ اعتراض میں کہا گیا کہ مقننہ پر قانون سازی نہ کرنے کی پابندی نہیں لگائی جا سکتی۔ مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف درخواست مفروضاتی ہے، بار کونسل ایکٹ کے تحت وکلا فریق نہیں بن سکتے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اور پاکستان بار کونسل سے اجازت لے کر ہی وکلا فریق بن سکتے ہیں۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کے عبوری حکم نامے کا اطلاق سپریم کورٹ پر لازم نہیں ہے۔ سپریم کورٹ خود کہہ رہی ہے جی کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کے عبوری حکم نامے کا اطلاق سپریم کورٹ پر لازم نہیں ہے، اس وجہ سے اس کو کمیٹی میں نہیں بھیجا جا رہا، جس کا آج تک کہا جاتا تھا کہ جی ہم نے جمہوریت لے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں 3 رکنی کمیٹی ہوگی، وہ جمہوریت بھی گئی اور وہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ وہیں پہ جو اہم پیشرفت سامنے آئی، پاکستان تحریک انصاف کے عارف علوی نے آئینی ترمیم کے خلاف جو ایک پاکستان تحریک انصاف ایک اتحاد بنا رہی ہے، اس سلسلہ میں آج منصورہ میں امیر جماعت اسلامی کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ سابق صدر عارف علوی نے کہا کہ 90% لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں، یہ جو مرضی آئے کر لیں، لوگ ان کی طرف نہیں جائیں گے۔ لاہور میں جماعت اسلامی کے امیر کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہیں ان کا کہنا تھا کہ اب تو پنجاب میں بھی مسنگ پرسنز کی کیفیت موجود ہے جس طرح بلوچستان میں چل رہا تھا، اب نتیجہ یہ ہوا کہ پنجاب سمیت سارے پاکستان میں مسنگ پرسنز کا معاملہ پھیل گیا۔ ان کا کہنا تھا میری فوج پر جھوٹا الزام لگ رہا ہے، کئی تجزیہ نگار بیٹھ کر کہتے ہیں کہ فوج نے یہ کیا، فوج نے وہ کیا، مگر میری فوج ریاست کا ایک ستون ہے، میں نہیں چاہتا ہوں کہ میری فوج کا کسی کے ساتھ تنازع ہو۔ عارف علوی نے کہا پچھلے 2-3 سال کی جو حکومت ہے وہ اصلی نہیں ہے، اس کی جڑیں عوام میں نہیں ہیں۔ کووڈ کے دوران جب عمران خان نے نیت کی کہ لاک ڈاؤن نہیں کیا اور لوگوں نے بھی اس فیصلے میں ان کا ساتھ دیا، سابق صدر نے معیشت کی بات کی اور انہوں نے کہا کہ ہر صورت آئین اور قانون کا ہونا چاہیے، جبکہ امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ مینڈیٹ کے بغیر ہے، یہ جعلی مینڈیٹ والی حکومت ہے، ہم اس کو نہیں مانتے، یہ فارم 47 والی حکومت ہے۔ اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم نہ صرف مجوزہ آئینی ترمیم کو مسترد کرتے ہیں بلکہ جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا ترمیم کو لے کے آنے کا اس کو بھی مسترد کرتے ہیں، اور ہر صورت ہم ان ترمیم کے سامنے سیسہ پلائی ہوئی دیوار بنے گے۔ آج وکلا کی جانب سے باقاعدہ طور پر موومنٹ شروع کر دی گئی ہے، آج بڑی جو تحریک ہے وکلا کی وہ شروع کر دی گئی ہے۔ حامد خان صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب، علی احمد کرد بلوچستان بار کونسل کے وائس چیئرمین تھے، پشاور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر تھے، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر تھے۔ آج تمام وکلا قیادت ایک پیج پر نظر آئی اور ہزاروں وکلا آج جمع ہوئے۔ لاہور میں بھی اس میں شریک تھا، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں باقاعدہ طور پر کیا گیا ایک کنونشن ہوا اور اس کے بعد پھر مار روڈ پر ریلی نکالی گئی احتجاجی، اور پھر آگے پاکستان آل پاکستان وکلا کنونشن اب پشاور میں ہوگا، پھر کراچی، کوئٹہ، تو یہ اعلان کیا گیا کہ کہاں کہاں اب یہ تحریک چلے گی۔ پاکستان کی وکلا برادری نے کہا کہ پارلیمان کے پاس آئینی ترمیم کا اختیار ہے، لیکن کوئی بھی قانون سازی اور ترمیم آئینی ڈھانچے سے متصادم نہیں ہو سکتی، جبکہ وکلا کی مشاورت کے بغیر آئینی ترمیم کا پیکج بے سود ہوگا۔ آل پاکستان وکلا نمائندہ اجلاس کی جانب سے جاری کیے گئے اعلامیہ میں برادری نے حکومت سے کسی بھی آئینی ترمیم پر قانون دانوں سے مشاورت کا مطالبہ کیا ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ قانون سازی اور آئینی ترمیم پارلیمنٹ کا اختیار ہے، تاہم آئین کے بنیادی خد و خال سے متصادم ترمیم نہیں ہونی چاہیے۔ اعلامیہ میں حکومت کو باور کرایا گیا کہ وکلا کی نمائندہ تنظیموں کی مشاورت کے بغیر اور ان کو اعتماد میں لیے بغیر کسی قسم کا آئینی ترمیم کا پیکج بے سود ہوگا۔ اجلاس نے وفاقی حکومت سے حتمی آئینی پیکج کے مسودے میں وکلا کمیٹی کی آراء کو شامل کرنے اور مجوزہ آئینی ترامیم کے مسودے کو مشتہر کرنے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ وکلا کے نمائندہ اجلاس نے حکومت اور آئین ساز کمیٹی کو تجاویز پیش کرنے کے لیے 7 رکنی آئینی ترامیم کمیٹی بھی تشکیل دی، اور انہوں نے کہا جی کہ ہم ہر صورت آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ساتھ جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی کمیٹی بنائی گئی تھی اس کو بھی مسترد کر دیا ہے حامد خان صاحب نے اور پاکستان کے نامور وکلا نے۔
उन्होंने कहा है कि हम हर सूरत इन आइनी तरमीम को कलअदम करार देते हैं। ठीक है, आपके पास अख्तियार है, लेकिन आइनी तरमीम आप बुनियादी ढांचे के ख़िलाफ़ नहीं कर सकते, आइनी तरमीम आप बुनियादी हकूक़ के ख़िलाफ़ नहीं कर सकते, आइनी तरमीम में आप बेसिक जो स्ट्रक्चर है उसको ख़त्म नहीं कर सकते। किसी सूरत भी हम इन आइनी तरमीम को मंजूर नहीं होने देंगे। जल्द से जल्द चीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन जारी किया जाए। 25 अक्टूबर के बाद हम काजी फैसल साहब को चीफ़ जस्टिस नहीं मानेंगे। जो आइनी अदालत है उसको हम मुस्तरद करते हैं। किसी सूरत किसी आइनी अदालत को नहीं माना जाएगा। हम आइन और कानून की बालादस्ती की जंग लड़ेंगे। हमने 2007 में मुशर्रफ के ख़िलाफ़ जिद्दोजहद की थी, अब 2024 में आके हम मौजूदा जो लोग हैं इनके ख़िलाफ़ करेंगे और हर सूरत आइन और कानून की जंग लड़ेंगे। लेकिन हम ना आइनी अदालतें बनने देंगे, ना हम सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस का जो सीनियरिटी की बुनियाद पर चीफ़ जस्टिस की तैनाती है उसमें कोई रुकावट आने देंगे, और ना ही सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों के सामने किसी तरह की कानून साजी को मानेंगे। हम हर सूरत आइन और कानून की बालादस्ती के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। अली अहमद कुर ने भी तकरीर की, हामिद खान साहब ने भी की, सलमान अकरम राजा साहब ने भी की, पाकिस्तान के नामवर वकला ने, शुएब शाहीन भी थे, वाइस चेयरमैन बलोचिस्तान बार कौंसिल थे, पेशावर हाई कोर्ट बार के सदर थे, लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर असद मंजूर भट्ट ने कहा कि ये जाली हुकूमत है, ये फॉर्म 47 वाली हुकूमत है। इस जाली मैंडेट और असम्बली वाली हुकूमत के पास कोई अख्तियार नहीं है कि वो इस तरह की कानून साजी या आइन में तरमीम करे। तो खैर, अब बाकायदा तौर पर यह मामला चल पड़ा है, और अगर इनको लगता है कि ये ओछे हटकंडे इस्तेमाल करके रुकावटें बनाएंगे तो ये रुकावटें अब नहीं रहेंगी। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें मुनासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।